अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद शाहिद अब्बास नकवी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज के मुबारक के दिन पर मैं तमाम मोमिनीन और मोमिनात को जनाब मादर मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। नाज़रीन, बड़ा बाबरकत दिन है, बहुत मोतबर दिन है और आज हम आपको जनाब उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा की निस्बत से एक अमल भी अता करेंगे और उनकी शख्सियत के बारे में भी थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, ये वो बीबी हैं जो बहुत फजीलत रखती हैं, बहुत बुलंद दर्जा है। इनके दर्जे के लिए यही काफ़ी है कि जनाब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हैं और मौला अली अलैहिस्सलाम के घर का मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ोजा मुबारका हैं। नाज़रीन, ये वो हस्ती हैं जिनका तारीख़ में ज़िक्र कम मिलता है। इनकी हालात ज़िंदगी के बारे में बहुत कम तहरीर मिलती है। तो हम देखते हैं कि तारीख़ में आपका क्या मुकाम है। आपका नाम मुबारक फ़ातिमा वहीदिया कलाबिया और दूसरे नाम भी कुतुब में आए हैं, लेकिन फ़ातिमा नाम आपका सबसे मोतबर नाम है। आपकी कुनियत उम्मुल बनीन है। इसका मतलब ये है कि बेटों की माँ। आपकी वालदा माजिदा एक अदीबा थी और एक आला नस्ब की खातून थी। आपका नाम सुमामा खातून बिनते सुहेल बिन आमर था। आप अरब के दानिश्वरों में शुमार होती थीं और आपको सहाबिया रसूल होने का भी शरफ़ हासिल है। इसी तरह आपके वालिद साहब अरब के बहादुर और शुजा थे। हुज़ाम इनका नाम था। आपका ये शरफ़ है कि आप सहाबी रसूल और सहाबी मौला अली अलैहिस्सलाम हैं। नाज़रीन, बीबी का लक़ब बहुत कम लोगों को मालूम है। बाज़ तारीख़ की कुतुब में जनाब उम्मुल बनीन का लक़ब बाबुल हवाइज भी आया है। जैसे आपके बेटे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम बाबुल हवाइज हैं, तो आप ख़ुद भी बाबुल हवाइज हैं। तारीख़ में आपको बाबुल हवाइज के लक़ब से याद किया जाता है। नाज़रीन, इस बीबी के 4 बेटे जो करबला में शहीद हुए हैं। आपके पहले बेटे का नाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, दूसरे बेटे जनाब अब्दुल्ला, तीसरे बेटे जनाब इमरान और चौथे बेटे जनाब जाफ़र थे। आप सहाबिय रसूल भी थीं और आप आला नस्ब से वालिद और वालदा की तरफ से ताल्लुक़ रखती हैं, आला नस्ब से। नाज़रीन, जनाब उम्मुल बनीन वाक़या करबला का एक अहम किरदार रही हैं। वाक़या करबला के बाद जो मजालिस और जो तबलीग शुरू हुई, सबसे पहले मदीना में आपने मजालिस का आगाज़ किया, जिसमें मसाइब मोहम्मद व आले मोहम्मद और कातलाने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम आले मोहम्मद के कातलों पर लानत भेजी जाती थी। सबसे पहले आपके घर से ही मजालिस का आगाज़ हुआ मदीना में। उसके बाद जनाब फ़ातिमा सुगरा मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम के घर और जनाब मोहम्मद हनफिया के घर, इसके बाद मजालिस मुनक्किद होती रहीं।
اور پھر روضہ رسول پر باقاعدہ ان مجالس کا انعقاد ہوتا رہا۔ ناظرین، یہ جو میں تمام آپ کو باتیں بتا رہا ہوں یہ ہمارے شیعہ کتب سے ہیں۔ ناظرین، اب ہم بات کریں گے بی بی سے توسل کا۔ بہت کم لوگ آپ سے توسل کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ سے توسل کیسے کیا جاتا ہے۔ ناظرین، آج کے حوالے سے آج کے دن بھی کیا جاتا ہے یہ توسل، لیکن آپ اس کو اپنی زندگی میں کسی بھی وقت دوران مشکل، جب آپ کو شفا نہ ہو رہی ہو، مشکلات سے چھٹکارا نہ ہو رہا ہو، ایسے کام جو آپ کو ناممکن لگتے ہوں، ان کے لیے بی بی سے توسل کیا جاتا ہے۔ ویسے آپ کے نام سے کھانا بھی کھلایا جاتا ہے اور دسترخوان سجائے جاتے ہیں۔ آج ہم جو عمل آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں یہ توسل ہے۔ 2 رکعت نماز حاجت جناب ام البنین کے توسل سے آپ ادا کریں گے، بالکل ایسے ہی جیسے آپ فجر کی نماز ادا کرتے ہیں۔ سلام کے بعد، تسبیح زہرا کے بعد آپ نے اٹھنا نہیں ہے۔ ایک بار الحمد شریف اور 15 بار سورہ توحید یعنی سورہ اخلاص پڑھ کر آپ نے جناب ام البنین سلام اللہ علیہ کو ہدیہ کر دینا ہے، اور اس کے بعد 12 دفعہ درود پاک پڑھ کر امام زمانہ کو ہدیہ کریں، اور پھر 184 بار درود شریف پڑھ کر جناب ام البنین سلام اللہ علیہ کی خدمت میں ہدیہ کریں، اور اس کے بعد سجدے میں سر رکھ کر پاک مقدس ہستیوں کا واسطہ دے کر اپنی حاجت طلب کریں۔ اور دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ آپ کا واسطہ کبھی رد نہیں ہوگا۔ میں بذات خود بھی آپ سے متوسل رہا ہوں۔ ہمارا تو شیوہ ہی یہی ہے کہ آپ پاک ہستیوں سے ہم توسل کریں۔ ناظرین، آپ کے توسل میں یہ مشہور ہے کہ آپ جب بھی توسل کریں تو یہ ایسے الفاظ سے کریں کہ اے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ اپنی کرامت دکھائیے، مطلب آپ کی جو بھی حاجت ہے اس کے بعد آپ ایسے الفاظ سے ان سے توسل کریں، انشاءاللہ آپ کی مراد بر آئے گی، کیونکہ آپ بہت عظیم درجے پہ فائز ہیں۔ آپ کا خاندان اعلیٰ نسب کا ہے، اور سب سے بڑھ کر آپ زوجہ مولا علی علیہ السلام اور مادر مولا عباس علیہ السلام ہیں۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ اور اس پیغام کے ساتھ آسانیاں بانٹیں، آسانیاں تقسیم کریں اور آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ محمد و آل محمد کے در پر آ کر متوسل ہو جائیں۔ کوئی دربار، کوئی عام انسان آپ کی کوئی مشکل حل نہیں کر سکتا۔ یہی ہادی ہیں، یہی معصوم ہیں، آل محمد، محمد و آل محمد، 12 امام، 14 معصومین، ان کی اطاعت ہم پر واجب ہے، اور انہی خاندان سے ہمیں توسل کرنا چاہیے، بجائے ہم دوسرے طرف راغب ہو جائیں۔ ایسے اعمال کی طرف آئیں جو مقبول اعمال ہیں اور جن سے انسان کی اصلاح بھی ہوتی ہے اور روحانیت بھی بلند ہوتی ہے۔ اب اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔